नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा बाद। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, तवक्कुल क्या है? तवक्कुल का माना ये है कि इंसान किसी भी मंजिल तक पहुंचने के लिए उसके जायज़ असबाब को इख्तियार करे, उसके मुमकिना ज़राए को इस्तेमाल में लाए और फिर उसके नतीजे को, उसके अंजाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सपुर्द कर दे। इसको तवक्कुल कहते हैं कि इंसान चूँकि बड़ा ही कमज़ोर है, उसे सहारे की ज़रूरत है, उसे सहारे की ज़रूरत है, तो वो जो काम भी करे, किसी भी मंजिल तक पहुंचना चाहे तो वो उसके जायज़ और मुमकिना ज़राए को बरूए कार लाते हुए उसके अंजाम को, उसके नतीजे को अल्लाह के सपुर्द कर दे। ये तवक्कुल है। और इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर तवक्कुल करे, क्योंकि तवक्कुल इबादत की आला किस्म है। तवक्कुल तौहीद का आला मुकाम है। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया, फरमाया वतवक्कल अलल हय्यिल्लज़ी ला यमूत। आप उस ज़ात पर तवक्कुल कीजिए जो हय है, हमेशा से ज़िंदा है, हमेशा ज़िंदा रहेगा, ला यमूत, और वो कभी भी फौत नहीं हो सकता, उसे कभी भी मौत नहीं आ सकती। आप उस ज़ात पर इन्हिसार कीजिए, उस पर तवक्कुल कीजिए। और जो इंसान अपनी मुश्किलात में, अपनी परेशानियों में, उसकी ज़िंदगी भले मुश्किल से मुश्किल तर हो, उसकी ज़िंदगी मुश्किलात की अमाजगाह बन चुकी हो, पुरख़तर रास्तों का वो राही हो, हर तरह के मशाकिल उस पर मंडला रहे हों, अगर वो इन मुश्किलात में अल्लाह पर तवक्कुल कर ले, अल्लाह पर भरोसा कर ले, तो अल्लाह उसको काफ़ी हो जाते हैं। अल्लाह फरमाते हैं वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बु। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर तवक्कुल कर लेता है, भरोसा कर लेता है, अल्लाह उसको काफ़ी हो जाते हैं। उसकी ज़िंदगी भले कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो, वो किस कदर मुश्किलात से दो चार ही क्यों ना हो, लेकिन जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर उसका भरोसा हो जाए, उसका तवक्कुल बन जाए, उसका एतमाद बन जाए, अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह उसको काफ़ी हो जाते हैं। तो इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर तवक्कुल करे। और इंसान तो इंसान, परिंदे भी अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल करते हैं। सुनन अबी दाऊद और मुस्नद अहमद की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगो लौ अन्नकुम ततवक्कलूना अलल्लाहि हक़्क़ तवक्कुलिही लरज़क़कुम। अगर तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर उस तरह तवक्कुल कर लो जिस तरह तवक्कुल करने का हक़ है, लरज़क़कुम, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें रिज़्क़ देगा। कैसे देगा? कमा यरज़ुक़ुत तैर, जैसे अल्लाह ताला परिंदों को रिज़्क़ देता है। उनकी कैफियत ये होती है कि वो सुबह के वक्त जाते हैं, खाली पेट होते हैं, लेकिन जब शाम को लौट कर आते हैं तो रूह बिताना, उनके पेट, उनके शकम खुराक से भारी होते हैं। अगर हम भी अल्लाह की ज़ात पर इस तरह का तवक्कुल कर लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात हमें भी रिज़्क़ से नवाजे। तो परिंदे भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात पर एतमाद करते हैं, तवक्कुल करते हैं। और इंसान भी अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर जिस तरह तवक्कुल करने का हक़ है ऐसे तवक्कुल कर लें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें उसी तरह रिज़्क़ दें जिस तरह परिंदों को रिज़्क़ देते हैं। हज़रात, तवक्कुल में असबाब इख्तियार करना ये तवक्कुल के मनाफी नहीं है। ये तो शरीयत की तरफ से हुक्म है कि इंसान असबाब को इख्तियार करे, मुबाह और जायज़ ज़राए को इस्तेमाल करके अपनी मंजिल तक पहुँचे। मिसाल के तौर पर एक तालिब इल्म है, उसने इम्तिहान देना है,
تو اب اس کو چاہیے کہ وہ بھرپور طریقے سے تیاری کرے، کتب کی اسٹڈی کرے، مشکل چیزوں کو پڑھے، مذاکرہ کرے، اس کی دہرائی کرے، ٹائم دے، اور اس محنت کے بعد اس کے انجام کو اللہ کے سپرد کر دے۔ یہ توکل ہے۔ اسی طرح ایک شخص بیمار ہو جاتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ گھر نہ بیٹھا رہے، وہ ڈاکٹر کے پاس جائے، اپنے مرض کی تشخیص کروائے، اور پھر ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق دوائی کو استعمال کرے۔ تو یہ توکل کے منافی نہیں ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کی ذات ہی مسبب الاسباب ہے، اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہی کامیابی ہے، اللہ رب العزت کی ذات ہی شفا دے سکتی ہے۔ جو دوا ہے، جو میڈیسن ہے، یہ شافی نہیں ہے، شافی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ انسان کو اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے، لیکن یہ اسباب اختیار کرنا، ان اسباب کو بروئے کار لانا، یہ شرع کا حکم ہے، شریعت کا حکم ہے، یہ توکل کے منافی نہیں ہے۔ اسی طرح ایک فوجی وہ تیاری کرتا ہے میدان میں اترنے کے لیے، اسلحہ پہنتا ہے، حضرات یہ توکل کے منافی نہیں۔ تو توکل کا معنی یہ ہے کہ انسان اس کام کو کرنے کے لیے، اپنے منزل تک پہنچنے کے لیے، اس منزل تک جو اسباب اس کو پہنچا دیں ان کو بروئے کار لانا، یہ توکل ہے، اور یہ شرع کے منافی نہیں۔ توکل اللہ رب العزت کی ذات پر کیوں ہے حضرات؟ اس لیے کہ زمین و آسمانوں کا بادشاہ اللہ ہے، اور ہر چیز کا مالک بھی وہی ہے، مدبر الامور ہے، اس کے علم کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا۔ ایک پتا بھی گرتا ہے تو اس کے علم میں ہے، وہ مدبر الامور ہے۔ قل من بیدہ ملکوت کل شیء، اللہ رب العزت ہی ہر چیز کا بادشاہ ہے، زمین و آسمان کی بادشاہی اس کے ہاتھ میں۔ تو انسان کو چاہیے کہ جب بھی وہ کوئی کام سر انجام دینے لگے تو اللہ رب العزت کی ذات پر اس کا اعتماد ہونا چاہیے، اللہ رب العزت کی ذات پر اس کا توکل ہونا چاہیے۔ اس لیے اللہ پر توکل کرنا ضروری ہے۔ اور بعض لوگ ان کاموں میں دوسروں پر توکل کر لیتے ہیں جو صرف اللہ رب العزت کے ساتھ خاص ہوتے ہیں، جن کو کرنے کی صلاحیت، طاقت صرف اللہ کے پاس ہے۔ مثال کے طور پر مشکل کو دور کرنا، کامیابی دینا، اولاد دینا، نقصان کو دور کرنا، یہ اللہ کے ہاتھ میں۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچے تو اسے اللہ کے سوا کوئی بھی دور کر سکتا نہیں۔ تو وہ لوگ، ان کا اعتماد غیر اللہ پر ہوتا ہے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب بھی مجھے کوئی مصیبت پہنچے گی، پریشانی آئے گی، تو میں دل میں اپنے اس بزرگ جو اس نے اللہ کے مقابلے میں کھڑا کر رکھا ہے اس پر وہ اعتماد کرتا ہے۔ تو حضرات یہ توکل کے منافی ہے، یہ شرک ہے، اور یہ درست نہیں۔ اللہ رب العزت کی ذات کا حق ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات پر توکل کیا جائے، اور جو اللہ پر توکل کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اسے بے یار و مددگار نہیں چھوڑتے۔ اور اہل ایمان کا یہ شیوہ ہے، الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بڑے بڑے جتھے، لشکر، یہ تمہارے خلاف تمہیں مارنے کے لیے جمع ہو گئے ہیں، تم ان سے ڈر جاؤ۔ تو صحابہ کہتے ہیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ ہمارا توکل اللہ پر ہے۔ تو جو اللہ پر بھروسہ کر لیتا ہے، پھر اللہ رب العزت اس کو مشکلات میں بے یار و مددگار نہیں چھوڑتے۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر بھروسہ کر لیتے ہیں اللہ حسبہ، جو اللہ پر بھروسہ کر لیتے ہیں اللہ اس کو کافی ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں کتاب و سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی ذات پر توکل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔